मऊ का वाक़या हमारे सामने आया। एक लड़की जो मदरसे में 8 साल आलिमा और फाज़िला का कोर्स करती है, वो लड़की एक स्कूल में पढ़ा रही थी और वहाँ के गैर मुस्लिम टीचर के साथ उसका इश्क और मोहब्बत का मामला आया। उसके साथ भाग करके उसने शादी की और बाकायदा लेटर बना कि मैं इस्लाम को त्याग रही हूँ, मैं इस्लाम को छोड़। आप क्या करेंगे साहब? आपने तो ये सोच के अपनी बेटियों को मदरसे में पढ़ाया कि हमारी बेटी फितनों से महफूज रहेगी, लेकिन अगर आपने उस बेटी को सिर्फ पढ़ा के छोड़ दिया, उस पर नजर नहीं रखी, या बिला वजह उसको किसी ऐसी जगह नौकरी करने के लिए भेज दिया जहां गैर मुस्लिमों से इंटरेक्शन हो रहा है, तो आप अपनी बेटी को कुफ्र की दलदल में ढकेल रहे हैं और ऐसे वाक़यात हो रहे हैं। इसलिए ये बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है। आपके उलमा और आपकी जो दुआत आपको इन फितनों से आगाह कर रहे हैं। अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है कि उससे बेहतरीन इंसान कोई नहीं हो सकता जो लोगों को अल्लाह की तरफ। फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों, बस यही है पयाम आखिरी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। वअशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बत्थ मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाहा व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अम्मा बअदु फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति उलाइका हुम खैरुल बरिया। मोहतरम उलमाए किराम, बुजुर्गों और दोस्तों, नौजवान भाइयों, माँओं और बहनों, प्यारे बच्चों, मोहम्मदी मस्जिद रहीमपुरा लोहता में काफ़ी अरसे के बाद इस तरीके की दीनी मजलिस मुनक़िद हुई है और आज का ये प्रोग्राम बनारस की एक मशहूर तंजीम, जो अब अल्हम्दुलिल्लाह बनारस के साथ साथ मुज़ाफ़ात बनारस में भी दावत व तबलीग का काम जिसके ज़रिए हो रहा है, जब से हमारे अजीज़ दोस्त शेख ज़फ़र नुमान मक्की हफ़िज़हुल्लाह ने इस तंजीम की जिम्मेदारी को संभाला है, इत्तेहाद अपनाई सलफ़िया, आज का ये प्रोग्राम इसी तंजीम की सरपरस्ती में हो रहा है और इस मस्जिद के कमेटी के तमाम ज़िम्मेदारों का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने प्रोग्राम की इजाज़त दी इत्तेहाद को। और मुझसे पहले आपने गुनाहों के ख़तरनाक असरात पर शेख ज़फ़र नुमान हफ़िज़हुल्लाह का खिताब समाअत किया। अल्लाह ताला हम सबको हर किस्म के गुनाहों से बचने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरे भाइयों,
ایک مومن جو ہوتا ہے وہ خیر کی تلاش میں رہتا ہے. کہاں سے مجھے کوئی اچھی چیز ملے میں اس کو لے لوں, اور کوئی برائی اگر ہے تو میں اس سے کیسے بچوں. ایک مومن کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے. آج کی ہماری تقریر کا جو عنوان ہے, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثوں میں کچھ ایسے اعمال کا ذکر کیا ہے, کچھ ایسی چیزوں کا ذکر کیا ہے جن کے کرنے والے کو اللہ کے نبی نے خیر الناس کہا, کہ یہ کام جو کرے وہ سب سے اچھا ہے, یہ کام جو کرے وہ سب سے بہترین آدمی. تو ہم کچھ ایسی چیزوں کو دیکھیں گے جن کو کرنے والا اللہ کی نظر میں اور رسول کی نظر میں سب سے بہترین آدمی, اور کچھ ایسی چیزوں کو بھی ہم دیکھیں گے جن کا کرنے والا اللہ کی نظر میں اور رسول کی نظر میں سب سے برا آدمی, شر الناس ہے, سب سے بدترین آدمی. اس سے پہلے کہ میں موضوع پر آؤں, قرآن کریم کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی. یہ قرآن کریم کے 30ویں پارے کی ایک سورت ہے, سورۃ البینہ, اس کی یہ آیت. اللہ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ, بے شک جو لوگ ایمان والے اور نیک عمل کرنے والے ہیں وہ تمام کی تمام مخلوقات میں سب سے بہترین لوگ ہیں, سب سے اچھے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی اچھا ہو ہی نہیں سکتا جب تک ایمان نہ ہو. ایمان شرط اول ہے, ایمان پہلی کنڈیشن. آپ بہت اچھے ہیں, غریبوں کی مدد کرتے ہیں, لاکھوں کروڑوں اللہ کی راہ میں دان دے دیتے ہیں, خرچ کر دیتے ہیں, صدقہ کر دیتے ہیں, غریبوں کی بیٹی کی شادی کر دیتے ہیں, بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں, ننگوں کو کپڑا پہناتے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے. اگر ایمان نہیں ہے, اگر توحید نہیں ہے, آپ کی ساری نیکیاں اوپر کام نہیں آئیں, دنیا میں کام آ سکتی ہیں, دنیا میں آپ کی نیکیوں کا کچھ پھل آپ کو مل سکتا ہے, آخرت میں آپ کی نیکیوں کا اکاؤنٹ زیرو ہوگا. اس سے آپ توحید کی اہمیت کا اندازہ لگائیے, اور توحید کا جو اپوزٹ ہے شرک, اس کی خطرناکی کا اندازہ. اگر توحید ہے تو آپ کی نیکی اللہ تعالیٰ کیوں ویلیویبل ہے, اس کی اہمیت ہے. اور توحید نہیں ہے, شرک ہے, اور شرک کر کے انسان گیا ہے, توبہ کیے بغیر مر گیا. حاجی تھا, عمرہ کر کے بیٹھا تھا, نمازی تھا, تہجد گزار تھا, اگر شرک کر کے گیا ہے اور بغیر توبہ کے مرا ہے, اس کی نیکیوں کا اکاؤنٹ اللہ کے یہاں زیرو ہو جائے گا, زیرو. تو یہ بہت اہم بات ہے, اس کو اپنے ذہن میں رکھیے. اللہ تعالیٰ کے سب سے بہترین آدمی کون ہے؟ جو ایمان والا, اور ایمان کے ساتھ ساتھ نیک عمل کرنے والا. اور یہاں پر ایک بات اور سمجھ لیجیے, میں تو ابھی وہ حدیثیں آپ کے سامنے پڑھوں گا جس میں اللہ کے نبی نے بہترین لوگوں کی کوالٹی بتائی, لیکن اوور آل ایک مومن کو کیسا ہونا چاہیے. آئیے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھتا ہوں, مسند احمد کی حدیث ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الا اخبرکم بخیرکم وشرکم, اے میرے صحابہ, کیا میں تم کو ایسے آدمی کے بارے میں نہ بتا دوں جو سب سے برا ہے اور سب سے اچھا ہے؟ ایک صحابی نے کہا کہ اے اللہ کے رسول ضرور بتا دے, کون آدمی ہے ایسا؟ آپ نے فرمایا, خیرکم من یرجا خیرہ ویؤمن شرہ, سب سے بہترین انسان وہ ہے جس سے بھلائی کی امید رکھی جائے اور جس سے شر کا ڈر نہ ہو, جس سے برائی کا ڈر نہ ہو. سب سے بہترین انسان وہ ہے, سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جس کی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچتا ہو, جس سے کسی کو نقصان نہ پہنچتا ہو. یہ ایک کرائٹیریا ہے, ایک کسوٹی ہے, اس پر ہم سب اپنے آپ کو پرکھ کے. ابھی ہمارے پڑوسی ملک میں جو ہو رہا ہے, ویڈیوز دیکھ رہے ہیں آپ, کیا بدتمیزی ہے بھائی, کیا بےہودگی ہے, کیا ننگا پن ہے, کیا گندگی ہے. اور یہ صاحب
یہ اسلام کے نام پہ ہو رہا ہے. دنیا کو ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں کہ صاحب ہم مسلمان ہیں. آج ہمارے ملک کی وہ طاقتیں جو مسلمانوں سے نفرت کرتی ہیں وہ ویڈیو چلا کے دکھا رہے، دیکھو یہ ہے، یہ بدتمیز لوگ ہیں، یہ جانور لوگ ہیں، عورت کی ان کی نظر میں یہ اہمیت ہے، یہ اپنے جنہوں نے ان کو ملک بنا کے دیا، ان کے جو ملک کا فاؤنڈر تھا، بانی تھا، اس کے مجسمے پہ کھڑے ہو کے پیشاب کر رہے ہیں، یہ لوگ ہیں، یہ مسلمان. میرے بھائیوں، دنیا قرآن بعد میں پڑھے گی. دنیا کے پاس اتنی فرصت نہیں ہے وہ آپ کے نبی کی سیرت کو ڈیپلی اس کی اسٹڈی کرے، اس کا مطالعہ کرے. دنیا پہلے ہمیں پڑھے گی، پہلے آپ کو پڑھے گی. ہمارا کردار بتائے گا کہ مسلمان کیسے ہو. اللہ کے پیارے نبی فرما رہے مسلمان تو وہ ہوتا ہے خیرکم من یرجا خیرہ ویؤمن شرہ. ارے مسلمان تو وہ ہے، بہترین انسان تو وہ ہے جس کی ذات سے دوسروں کو بھلائی پہنچے اور جس سے کسی کا برا نہ ہو. تو یہ ایک اوور آل یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دی کہ ایک مسلمان کو کیسا ہونا ہے. اب آئیے ہم ایک ایک کر کے ان حدیثوں کو دیکھتے ہیں جن میں اللہ کے پیارے نبی نے خیر الناس، سب سے بہترین کہہ کر کے کچھ اعمال کا ذکر کیا ہے. وقت ہمارے پاس بہت زیادہ نہیں ہے، 8:30 بجے شاید اس مسجد میں عشاء کی اذان ہے. میں کوشش کروں گا کہ وقت کے اندر اپنی بات کو ختم کروں. سب سے پہلی چیز، اگر آپ سب سے بہترین انسان بننا چاہتے ہیں، اخلاق کو بہتر بنائیں. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں خیارکم احاسنکم اخلاقا. تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. ہمارے بہت سارے بھائی ایسے ہیں ماشاءاللہ 5 ٹائم کے نمازی، رات میں کبھی کبھی تہجد بھی پڑھتے ہیں، ان کی پیشانیاں سجدوں کے نشان سے آباد ہیں، ایک وقت کی نماز ان کی نہیں چھوٹتی ہے. رمضان کا روزہ وہ برابر رکھتے ہیں، اللہ نے اگر استطاعت دی تو حج اور عمرہ بھی کر چکے ہیں، اپنے مال کی صحیح طریقے سے زکوٰۃ بھی نکال رہے ہیں. یعنی شریعت کا وہ چیپٹر جس کو عبادات کہتے ہیں وہ چیپٹر بالکل صحیح ہے، بالکل اچھا ہے. مگر شریعت کا ایک اور چیپٹر ہے میرے بھائیوں جس کو اخلاق کہتے ہیں، وہ اخلاق نام کی چیز ان کے اندر نہیں ہے. اخلاق نام کی چیز نہیں. بات کرتے ہیں کسی سے تو ایسا لگتا ہے صاحب احسان کرنا، گالی گلوچ کرنا، بدتمیزی کرنا، بےہودہ گوئی کرنا، گندی باتیں منہ سے نکالنا شیوا ہے. یاد رکھو میرے بھائی، اللہ کے ترازو پر، اللہ کے میزان پر اگر ہماری نماز کو تولا جائے گا، ہمارے روزے کو تولا جائے گا تو ہمارے اخلاق کو بھی تولا جائے گا، بلکہ اخلاق کا وزن سب سے بھاری ہوگا. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے، ما من شیء اثقل فی میزان المؤمن من حسن الخلق، کہ مومن کے میزان عمل پر اس کے بہترین اخلاق سے بھاری کوئی چیز نہیں. اخلاق والا، جس کا اخلاق اچھا ہو، جو محبت سے لوگوں سے ملتا جلتا ہو، نرمی سے ملتا جلتا ہو، جس کی ذات سے لوگوں کو تکلیف نہ پہنچتی ہو، وہ انسان بہترین انسان ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں ان صاحب حسن الخلق لیبلغ به درجۃ الصائم والقائم. اچھے اخلاق والا اپنے اخلاق کے ذریعے عبادت کرنے والوں کے برابر، نفل روزہ رکھنے والوں کے برابر اور رات میں تہجد پڑھنے والوں کے درجے کے برابر ہو جاتا ہے. ایک نیک اخلاق والا، اچھے اخلاق والا انسان تہجد گزار کے برابر ہوتا ہے. ہمارے نبی کا اخلاق کیسا تھا میرے بھائی؟ ہمارے نبی کی دعوت کے پھیلنے میں سب سے بڑا کردار ہمارے نبی کے اخلاق کا. اسی لیے ہمارے پیارے نبی جب پہلی مرتبہ آپ کے اوپر قرآن کی وحی نازل ہوئی اور آپ گھبرائے ہوئے اپنی بیوی حضرت خدیجہ کے پاس آئے اور آپ نے ان سے کہا کہ اے خدیجہ مجھے ڈر ہے، میں اس ذمہ داری کو اٹھا پاؤں گا کہ نہیں، مجھے میری جان نہ چلی جائے. تو حضرت خدیجہ نے کیا کہا؟ کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا.
اے میرے سرتاج، اللہ تعالیٰ کبھی آپ کو رسوا اور ذلیل نہیں کرے گا۔ انک لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق۔ اے میرے سرتاج، آپ تو رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ جوڑنے کا کام کرتے ہیں، آپ تو مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ تو بے سہاروں کو سہارا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے بہترین اخلاق والے انسان کو اللہ تعالیٰ کبھی رسوا نہ کرے گا، کبھی ذلیل نہ کرے گا۔ اگر زمانے میں ذلیل ہونے سے بچنا ہے، اپنے اخلاق کو بہترین بناؤ۔ اور آگے بڑھیے، مسند احمد کی روایت، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں خیر الناس من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ۔ لوگوں میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرے لوگ سرکشت ہوں، محفوظ ہوں۔ اس کی زبان سے کبھی غیبت نہ سنی جائے، اس کی زبان سے کبھی چغلی نہ سنی جائے، اس کے ہاتھ سے کسی پر ظلم نہ ہوتا ہو، اس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے دوسرے لوگ محفوظ۔ ہمارا معاملہ کیا ہے میرے بھائی؟ ہمارا تو کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے غیبت کے پر۔ کوئی مجلس ایسی نہیں، کوئی دعوت ایسی نہیں، کوئی مکان کی گدی اور بیٹھک ایسی نہیں جہاں بیٹھ کر کے لوگوں کی غیبتیں نہ ہوں۔ یہ غیبت، یہ چغلی، یہ ایک دوسرے کی کے اوپر نکتہ چینی، ایک دوسرے کے عیبوں کی تشہیر، یہ کیا ہے میرے بھائی؟ انسان اگر اپنے عیب پر نظر ڈالے، اپنے گریبان میں جھانکے، تو شاید دوسروں کے اوپر اعتراض کرنا چھوڑو۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، من ستر مسلمن سترہ اللہ یوم القیامہ۔ اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں جو کسی مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالے گا، اللہ قیامت کے دن اس کے عیب پر پردہ ڈالے گا، اور قیامت کے دن ہم سب کو پردہ کی ضرورت پڑے گی میرے بھائی۔ اور آگے بڑھیے، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں سب سے بہترین انسان وہ ہے خیر الناس ذو القلب المخموم واللسان الصدوق۔ سب سے بہترین انسان وہ ہے جو پاک صاف دل والا اور سچی زبان والا ہو۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، سچی زبان والا تو سمجھ میں آتا ہے، یہ القلب المخموم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ پاک صاف دل کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا هو التقی النقی۔ پاک صاف دل والا انسان وہ ہے جو متقی ہو اور پاک صاف ہو، الذی لا اسم فیہ ولا بغی ولا حسد۔ اس کے دل میں کوئی حسد نہ ہو، اس کے دل میں کسی کے اوپر کسی کے ساتھ دھوکہ دھڑی کی نیت نہ ہو، دل کو کینے سے پاک رکھے، وہ بہترین انسان۔ اپنے چہرے کو آپ نے دین سے سجا لیا، اپنے آپ کو آپ نے دین کے شاعر سے آباد کر لیا، اور دل کو بھول گئے میرے بھائی۔ اللہ کیا ہمارے خوبصورت چہرے نہیں دیکھے جائیں گے؟ اللہ کیا ہمارا یہ گورا رنگ نہیں دیکھا جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالی ہمارے چہروں کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے۔ تو پاک صاف دل، جس دل میں حسد نہ ہو، جس دل میں کینہ نہ ہو۔ وقت کم ہے، وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی، اللہ کے نبی کے ایک انصاری صحابی لگاتار 3 دن تک اللہ کے پیارے نبی کے پاس آتے ہیں۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں صحابہ سے کہ یہ آدمی جنت میں جائے۔ صحابہ کرام پریشان ہو جاتے کہ ان کے اندر ایسی کیا خاص بات ہے۔ ایک صحابی پتہ لگانے کے لیے ان کے گھر میں 3 دن تک قیام کرتے ہیں، اور 3 دن تک جب قیام کرنے کے بعد کچھ نہیں معلوم ہوتا ہے تو پوچھتے ہیں کہ اے انصاری بھائی ایسا کیا عملات کرتے ہیں؟ تو وہ انصاری صحابی کہتے ہیں میرے اندر کوئی خاص بات نہیں ہے، بس ایک خاص بات ہے، لا اجد فی قلبی غشا لاحد من المسلمین، میں کسی مسلمان کے لیے اپنے دل میں کینہ نہیں۔ یا تو حالت یہ کہ صاحب چہرے پر مسکراہٹ ہے، مسکرا کے مل رہے ہیں، ہنس کے مل رہے ہیں، اور جاتے ہی گالی دے رہے ہیں، دل میں کینہ بھرا ہے، دل میں نفرت بھری ہے، دلوں میں بغض بھرا ہے، دلوں میں حسد بھرا ہے، بھائی بھائی کی ترقی دیکھ کے جل رہا ہے، پڑوسی پڑوسی کی ترقی کو دیکھ کے جل رہا ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، حسد کرنے والا، جلن رکھنے والا، اور دوسرے کی دولت اور دوسروں کی عزت اور دوسروں کی شہرت دیکھ کر کے جلنے والا اللہ کی تقدیر پر ایمان نہیں رکھتا۔
جو اللہ کی تقدیر پر ایمان رکھتا ہے اس کا ایمان یہ ہے کہ ہم جب اپنی ماں کے پیٹ میں تھے اور 4 مہینے کے تھے، 120 دن کے تھے، اللہ تعالیٰ نے ہماری روزی روٹی کو لکھ دیا تھا۔ اپنے مقدر سے زیادہ روزی ہم نہیں پا سکتے، اور ہمارے مقدر کی جو روزی ہے وہ کوئی مائی کا لال ہم سے چھین نہیں سکتا۔ اور آگے بڑھیں، بہترین لوگوں کی ایک اور پہچان بتائی گئی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں خیرکم من اطعم الطعام ورد السلام، تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو لوگوں کو کھانا کھلائے، مہمان نواز ہو، لوگوں کو کھانا کھلائے، ورد السلام، السلام کا جواب۔ بنارس میں ہمارے ایک دوست ہیں، بہت ساری مسجدوں میں جمعہ کے خطیب بھیجتے ہیں، بعض مسجدوں سے خبر آتی ہے مولوی صاحب خطبہ دینے والا بیچارہ وہ جس منہ سے آتا ہے خطبہ دینے کے بعد اسی منہ سے جاتا ہے۔ مسجد میں ماشاءاللہ جمعہ میں چندہ بھی ہو رہا ہے، مسجد غریب نہیں ہے، مسجد اتنی بھی یعنی کمزور نہیں ہے کہ اس خطیب کو جو ہے وہ کچھ چائے ناشتہ کرا دے۔ بھئی ہمارے دل اتنے چھوٹے کیوں ہو رہے ہیں؟ اپنے علماء کے اوپر، اپنے خطبہ کے اوپر، اپنے دین کا کام کرنے والوں کے تعلق سے ہمارے دل اتنے چھوٹے کیوں ہو رہے ہیں؟ ہمارا کلچر تو ایسا نہیں تھا، ہماری تہذیب تو ایسی نہیں، ہم تو بڑے مہمان نواز ہیں۔ ہماری شریعت نے تو ہمیں مہمان نوازی سکھائی ہے میرے بھائی۔ ہمارے نبی کے صحابہ میں تو ایسے لوگ ہیں جنہوں نے چراغ کی بتی بجھا کر کے خود خالی پیٹ رہ کر کے اپنے مہمان کو کھانا کھلایا۔ ہمارے مکان شاندار ہو گئے، ہمارے گھروں میں ٹائلز لگ گئے، ہمارے بلڈنگیں بڑی شاندار ہو گئی، مگر معاف کیجیے گا ہمارے دل بہت چھوٹے ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں خیرکم من اطعم الطعام، بہترین انسان وہ ہے جو لوگوں کو کھانا کھلائے۔ اب کھانا کھلانے میں دونوں باتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ بھئی جو غریب ہے، جو ضرورت مند ہے، ان کو کھانا کھلائے، پھر دوستوں کو کھلائے، احباب کو کھلائے، رشتہ داروں کو کھلائے، دعوتیں دے، مہمانوں کی مہمان نوازی کرے، ورد السلام، اور سلام کا جواب دے۔ کبھی آپ نے غور کیا ہے اسی ملک میں ہمارے غیر مسلم بھائی رہتے ہیں، گجرات کا غیر مسلم اپنے دوسرے غیر مسلم سے ملتا ہے، الگ طریقے سے ملتا ہے، بنارس کا الگ طریقے سے ملتا ہے، ساؤتھ کا الگ طریقے سے ملتا ہے، مگر مسلمان دنیا کے کسی کونے میں چلا جائے، گورا ہو چاہے کالا ہو، افریقن ہو چاہے امریکن ہو، لمبا ہو چاہے ناٹا ہو، ایشیا کا ہو یا یورپ کا ہو، وہ ملے گا تو پہلا گریٹنگ کیا کہے گا، پہلا جملہ کیا کہے گا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ سلام کیا ہے میرے بھائی؟ یہ سلامتی کی دعا ہے۔ دشمن بھی ملے تو آپ کو سلام کرنا ہے۔ بگاڑ ہے جس سے تین سے زیادہ آپ کسی سے سلام دعا بند نہیں کر سکتے، جس سے بگاڑ چل رہا ہے، جس سے رشتہ ناتا بند چل رہا ہے، اس کو بھی آپ کو دیکھ کے سلام کرنا ہے۔ جب آپ نے سلام کر دیا تو دشمنی کہاں رہ گئی؟ جب آپ نے سلام کر دیا دشمنی تو بہہ گئی، ریت کی طرح ڈھہ گئی۔ جب آپ نے سلامتی کی دعا کر دی تو دل سے تو نفرت سب نکل جانی چاہیے۔ اس لیے سلام کو پھیلاؤ، اور سلام کا جواب، علماء کہتے ہیں سلام کرنا تو سنت ہے، مگر سلام کا جواب دینا یہ واجب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ جب تمہیں سلام کیا جائے فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا، تو اس سے بہترین طریقے سے جواب دو۔ تو جواب دینے کا حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اس لیے سلام کا جواب ضرور دینا چاہیے۔ یہ بھی بہترین انسان کی ایک پہچان حدیث میں بیان کی۔ اس کے بعد بہترین لوگوں کی ایک پہچان یہ بھی بتائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، خیر الاصحاب عند اللہ تعالی خیرہم لصاحبی، سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے دوستوں کے لیے بہترین، جو دوستی کا حق ادا کرتا ہو، جو دوست کی پیٹھ میں چھرا نہ گھونپتا ہوں، جو دوست کے ساتھ غداری نہ کرتا ہوں، دوست ہے تو دوستی کو نبھاتا ہو، ایسا دوست سب سے بہترین ہے۔ وَخَيْرُ الْجِيرَانِ عِندَ اللَّهِ خَيْرُهُمْ لِجَارِهِ، اور اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں سب سے بہترین پڑوسی وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے لیے بہترین ہے۔ آپ کا پڑوسی آپ کے مسلک کا ہے کہ نہیں ہے، آپ کے مذہب کا ہے کہ نہیں ہے، اسلام کے اندر یہ میٹر نہیں کرتا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ آپ کا پڑوسی کسی بھی مذہب کا ہو، کسی بھی مسلک کا ہو، کسی بھی برادری کا ہو، آپ کا پڑوسی ہے تو اسے آپ کے ذریعے تکلیف نہیں پہنچتی۔ آج ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے؟ گندگی پھیلا رہے گلی کے اندر، پانی لے کے باہر ہے، پڑوسی کے مکان میں پانی جا رہا ہے، پڑوسی کو تکلیف پہنچ رہی، کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے۔
बारिश का मौसम है, सीवर का पानी मुसलमान के घर से गिर रहा है, नमाजी उस रास्ते से गुजर रहे हैं, लोगों के कपड़े गंदे हो रहे हैं, मुसलमान को कोई परवाह नहीं। यानी बहुत सारे ऐसे तरीके आज हम अपनाते हैं जिससे अपने पड़ोसियों को तकलीफ पहुंचाते हैं। माफ करना मेरे भाई, पड़ोसी का बड़ा हक है। सूरह निसा की आयत नंबर 36 कभी उठा के पढ़ लेना, अल्लाह ने उसमें 10 लोगों के हुकूक बयान किए हैं। जब पड़ोसी का जिक्र आया तो अल्लाह ने फरमाया वल जारिल कुर्बा वल जारिल जुनुबी, पड़ोसी तुम्हारा करीबी हो तब भी उसके साथ अच्छा सलूक करो, और पड़ोसी अगर अजनबी हो, पराया हो, दूसरे मजहब का मानने वाला हो, दूसरे मसलक का मानने वाला हो, तब भी पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करो। तो अच्छा पड़ोसी और अच्छा दोस्त वो भी बेहतरीन इंसान। और आगे बढ़िए, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि वो इंसान भी बेहतरीन इंसान है जो जिम्मेदारियों को नापसंद करता हो, जिसको अंदाजा हो अपने बारे में कि मैं ये जिम्मेदारी नहीं उठा पाऊंगा, जिम्मेदारी से भागता हो। आज कोई मस्जिद ऐसी नहीं, कोई मदरसा ऐसा नहीं, कोई कमेटी ऐसी नहीं जिसमें टांग खिंचौल ना हो, जिसमें ओहदे की और कुर्सी की लड़ाई ना हो। क्यों है भाई? ये ओहदा, ये कुर्सी, ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला क्या गले का फंदा बन जाएगा अगर हमने उसका हक अदा नहीं किया। अभी कल रात में एक प्रोग्राम था बलरामपुर में, वहाँ वालिदैन की जिम्मेदारियों पर मैं खिताब मेरा हो रहा था। एक हदीस मैंने पढ़ी थी, आपको सुना देता हूँ। हमें अक्सर वो हदीस हम लोगों को याद है कि भाई माँ के पैरों के नीचे जन्नत और बाप जन्नत का दरवाजा है। ये हदीस तो सबको याद है। ये हदीस आपको याद है, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं मा मिन अब्दिन यस्तरईहिल्लाहु रईयतन तुम्मा यमूतु यौम यमूतु व हुवा गाशुन लिरईयतिही इल्ला हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह, कि जो मुसलमान ऐसा हो, जो इंसान ऐसा हो कि उसके ऊपर अल्लाह ने कोई जिम्मेदारी डाली और उस जिम्मेदारी का उसने हक अदा नहीं किया, अपनी जिम्मेदारी के साथ खयानत की, अपनी जिम्मेदारी के साथ बेईमानी की, अपनी जिम्मेदारी के साथ फ्रॉड किया, उसके ऊपर जन्नत हराम हो जाए। आप बाप हैं, आप माँ हैं, आप माशाअल्लाह 5 टाइम के नमाजी हैं, तहज्जुद गुजार हैं, बड़े नेक हैं, औलाद कहाँ जा रही है, क्या कर रही है, आपको इससे मतलब नहीं। साहब मैं नेक आदमी, माफ कीजिएगा, औलाद आपकी है, आप उसके सरपरस्त हैं, तो ये भी आपके कंधे पर जिम्मेदारी है और इस औलाद के बारे में अल्लाह को हिसाब देना पड़ेगा। अगर औलाद के गुनाहों की सजा औलाद को मिलेगी तो माँ बाप भी सवाल से बच नहीं पाएंगे मेरे भाइयों। और अगर माँ बाप ने अपने माँ होने की और बाप होने की जिम्मेदारी सही तरीके से नहीं निभाई तो प्यारे नबी का जुमला है, जन्नत हराम हो सकती है ऐसे इंसान के लिए। इसलिए मेरे भाइयों, जिम्मेदारियों को बहुत सोच समझ के कबूल करो और जिम्मेदारी जब कंधे पर आए तो उसको सही तरीके से अदा करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो इंसान जिम्मेदारी को अगर उसके सर पे डाली जाए तो जिम्मेदारी को जो है वो सही तरीके से निभाए, वो इंसान सबसे बेहतरीन इंसान। और आगे बढ़िए, हमारे यहां कर्ज का लेन देन होता है, जिंदगी में जरूरत पड़ती है एक दूसरे से कर्ज लेने देने की। अब जब कर्ज इंसान किसी से ले तो शरीयत एक बात यह कहती है कि कर्ज पर कोई प्रॉफिट नहीं लेना है। अगर आपने कर्ज पर प्रॉफिट लिया, किसी को 1000 रुपया दे के कहा तुम मुझे 1100 लौटाना, ये 100 रुपया एक्स्ट्रा जो आप ले रहे हैं ये ब्याज है, ये सूद है। शरीयत कहती है भाई कर्ज क्या है, ये एहसान है। कर्ज एक दूसरे की मदद का जरिया है, कर्ज प्रॉफिट कमाने का जरिया नहीं। कर्ज के जरिया प्रॉफिट नहीं कमाना। लेकिन हां, अगर आपने किसी से कर्ज लिया, कोई आपके गाड़े टाइम काम आया, तो आप बाग दुकानों पर मैंने एक जुमला पढ़ा देखा, लिखा था कि उधार एक ऐसा जादू है, हम देंगे और आप आएंगे। सही बात है। तानी का कारोबार करने वाले और साड़ी के बिजनेस में जो लोग जुड़े हैं वो जानते हैं साहब, लाखों रुपए का माल वो मोहल्ले का आदमी है, पड़ोसी है, लेके बैठा हुआ है, क्या कर सकते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि खैरुकुम खैरुकुम क़ज़ाअन, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कर्ज की अदायगी में बेहतरीन। आपने वादा किया है, आपके गाड़े टाइम में कोई काम आया है, आप टाइम से उसका पैसा रिटर्न कीजिए और हो सके तो कुछ बढ़ा के दीजिए। अल्लाह के नबी जब कर्ज को वापस करते थे तो
एक मर्तबा आपने एक आदमी से ऊँट लिया और जब आप लौटाने लगे तो आपने अच्छा ऊँट दिया, उससे और अच्छा ऊँट दिया, तो उसने कहा कि अल्लाह के नबी मैंने इतना अच्छा तो नहीं दिया था जितना अच्छा मुझे मिल रहा है। तो यही हदीस अल्लाह के नबी ने पढ़ी कि खैरुकुम क़ज़ान, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो बेहतरीन तरीके से कर्ज को अदा करे। लेकिन हाँ, कर्ज अदा करने वाले को अगर बेहतरीन तरीके से अदा करना है तो मुतालबा करने वाले को भी एकदम गाली गलौज करना और बिल्कुल यानी धमकी आमेज अंदाज, ये भी मुनासिब। अगर सामने वाला वाकई में मजबूर है, परेशान है, तो थोड़ी छूट दे दो। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी की रिवायत है, रहिमल्लाहु रजुलन समहन इज़ा बाआ व इज़ा इश्तरा व इज़ा इक़्तज़ा, कि उस इंसान पर अल्लाह की रहमत नाजिल हो जो नरमी इख्तियार करता है, जब खरीदता है तब भी नरमी करता है, जब बेचता है तब भी नरमी करता है, और जब किसी से तकाजा करता है तब भी नरमी करता है। बाज़ लोगों को मैं जानता हूँ, करोड़पति लोग हैं, अगर किसी का 1000 रुपया भी कर्ज उनको लेना है, ऐसे अंदाज में बात करते हैं कि साहब क्या, यानी 1000 रुपये की उनके नज़दीक कोई हैसियत नहीं है, और सामने वाले के बारे में जान रहे कि वो बेचारा बहुत परेशान है, लेकिन बड़ी सख्ती से मुतालबा करते हैं। अल्लाह के नबी रहमत की दुआ कर रहे हैं उस इंसान के लिए जो लेन देन के मामले में नरमी से काम। और आगे कुरान पढ़ने पढ़ाने वाला, हमारे यहाँ सबसे कम ट्यूशन की फीस किसकी है? कुरान पढ़ाने वाले हाफिज जी। साइंस पढ़ाने वाले 2000 लेके जाएंगे, इंग्लिश पढ़ाने वाला 3000 लेके जाएगा, और कुरान पढ़ाने वाले मौलवी साहब आएंगे, अरे मौलवी साहब 500 ले लो, 500 बड़े एहसान के साथ हम दे। कुरान पढ़ाने वाले की कोई वैल्यू नहीं है। कितने मदरसे हैं जहां मदरसों को में बच्चों को बेचारे हाफिज जी 6-6 घंटे 7-7 घंटे पढ़ा रहे हैं, और 3000-4000 तनख्वाह पे पढ़ा। 3000-4000 तो हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों के चाय पान में खर्च हो जाते हैं भाई। और बनारस का इस मामले में बहुत बुरा हाल है। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम्हारी नजर में इज्जत हो चाहे ना हो, अल्लाह की नजर में बड़ी इज्जत है कुरान पढ़ने पढ़ाने वाला। जो कुरान का मुअल्लिम है, जो कुरान का टीचर है, जो आपके बच्चों को कुरान पढ़ा रहा है, उसका मकाम बहुत ऊंचा है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान को सीखता है और सिखाता है। इसी तरीके से वो इंसान जो आपको अल्लाह का रास्ता बता रहा है, दीन का रास्ता बता रहा है, मिंबर पे खड़ा होकर आपको सही और गलत की तमीज बता रहा है, जमाने के फितनों से वाकिफ करा रहा है, वो दाई, वो खतीब, वो आलिम, उसकी भी इज्जत करो मेरे भाइयों। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहा व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। उससे बेहतरीन इंसान कौन हो सकता है जो लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दे और नेक अमल करे और कहे कि मैं मुसलमान। दाई इलल्लाह, अल्लाह की तरफ बुलाने वाला आपका मोहसिन है, आप पर एहसान कर रहा है। ये फितनों का दौर है मेरे भाई। ये सब आपके नौजवान लड़कों और लड़कियों को इस्लाम से दूर करने की बड़ी गहरी चालें चली जा रही। अभी मऊ का वाकया हमारे सामने आया। एक लड़की जो मदरसे में 8 साल आलिमा और फाजिला का कोर्स करती है, वो लड़की एक स्कूल में पढ़ा रही थी और वहाँ के गैर मुस्लिम टीचर के साथ उसका इश्क व मोहब्बत का मामला आया। उसके साथ भाग करके उसने शादी की और बाकायदा लेटर बना कि मैं इस्लाम को त्याग रही हूँ, मैं इस्लाम को छोड़। आप क्या करेंगे साहब? आपने तो ये सोच के अपनी बेटियों को मदरसे में पढ़ाया कि हमारी बेटी फितनों से महफूज रहेगी, लेकिन अगर आपने उस बेटी को सिर्फ पढ़ा के छोड़ दिया, उस पर नजर नहीं रखी, या बिला वजह उसको किसी ऐसी जगह नौकरी करने के लिए भेज दिया जहां गैर मुस्लिमों से इंटरेक्शन हो रहा है, तो आप अपनी बेटी को कुफ्र की दलदल में ढकेल रहे हैं, और ऐसे वाकयात हो रहे हैं। इसलिए ये बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है। आपके उलमा और आपकी जो दुआत आपको इन फितनों से आगाह कर रहे हैं। अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है कि उससे बेहतरीन इंसान कोई नहीं हो सकता जो लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दे। 1-2 बातें और बयान करके बात खत्म कर रहा हूं, 35 हो चुका है। इसी तरीके से हम लोग एक दुआ करते हैं आमतौर से कि अल्लाह आपकी उम्र लंबी कर दे। उम्र लंबी करने की दुआ नहीं करनी चाहिए, उम्र में बरकत की दुआ कीजिए। उम्र लंबी हो और इंसान का अमल गड़बड़ हो जाए तो बर्बादी है ना। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, खैरुन नास मन ताल उम्रुहु व हसन अमलहु। सबसे बेहतरीन इंसान वो है जिसकी उम्र लंबी हो और अमल अच्छा हो।
उसकी जिंदगी में अगर 1 साल और आ रहा है तो उसका अमल भी अच्छा हो। हमारे यहाँ साहब बात लोग अपना बर्थडे मनाते हैं, नए साल पर बड़ा जश्न मनाते हैं, शादी की बड़ी सालगिरह मनाते हैं। अरे अल्लाह के बंदे, कल तू 30 साल का था, आज 31 साल का हो गया, तेरी जिंदगी की दीवार से एक ईंट और गिर गई और तू मुबारकबाद मना रहा है। तुझे तो अपना हिसाब करना चाहिए कि 1 साल और मेरी जिंदगी से कम हो गया, मैं मौत से और करीब हो गया, मैं अल्लाह को राजी कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, मैं गुनाहों से बच रहा हूं कि नहीं बच रहा हूं, मैं अपने आप को गुनाहों से बचा रहा हूं कि नहीं बचा रहा हूं। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं बेहतरीन इंसान वो है जिसकी उम्र लंबी हो और अमल अच्छा हो। और आपने फरमाया कि सबसे बुरा इंसान वो है जिसकी उम्र लंबी हो और अमल खराब हो। अगर उम्र लंबी 80 साल 85 साल इंसान जिंदा रह रहा है और अमल गड़बड़ हो रहा है और वो तबाही की तरफ जा रहा है तो ऐसा इंसान बहुत बुरा इंसान है। इसी तरीके से मेरे भाई, बेहतरीन इंसान की एक पहचान ये भी है कि वो अपनी बीवी के साथ, अपनी फैमिली के साथ अच्छा हो। जमाने के लिए आप अच्छे हैं, लोगों से बहुत अच्छे अखलाक से मिलते हैं, घर में बीवी बेचारी आपकी मोहब्बत भरे 2 जुमलों के लिए तरस जाती है। बीवी के साथ ऐसा सलूक करते हैं जैसे वो दारोगा है और आप जो है आप दारोगा हैं और वो जो है आपके अंडर में काम करती है। ऐसा नहीं होना। खैरुकुम ले अहलिही व अना खैरुकुम ले अहली। अल्लाह के नबी फरमाते हैं तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी बीवी के लिए अच्छा और मैं अपनी बीवियों के लिए अच्छा। अल्लाह के नबी अपने बारे में करें मैं अपनी बीवियों के लिए अच्छा। हमारी औरतें पर्दे में रहती हैं, जमाने की औरतें बेपर्दा घूम रही हैं, नंगे सर घूम रही, नंगे बदन की नुमाइश करते हुए घूम रही हैं। हमारी औरतें अगर पर्दे में रहती हैं तो वो तारीफ के काबिल है मेरे भाई, वो इज्जत के काबिल है। कभी कभी उनको अच्छा खिलाओ, अच्छी तफरी करा दो, कुछ उनके मन के कपड़े दिला दो, कुछ उनको खुशियां दे दो, उनकी जिंदगी को अजीरन न बनाओ, उनके साथ ऐसा ट्रीट न करो कि तुम आका हो और वो तुम्हारी नौकरानी है। नहीं, बीवी मोहब्बत की चीज होती है, बीवी इज्जत की चीज होती है। इमाम सईद बिन मुसय्यब से किसी ने पूछा कि मेरी बेटियों के लिए रिश्ता आ रहा है, मैं किससे अपनी बेटी की शादी करूं? तो इमाम सईद बिन मुसय्यब ने कहा कि अपनी बेटी की शादी किसी मुत्तकी से करो। जब भी जहां तकी अपनी बेटी की शादी किसी मुत्तकी से करो। इन अहब्बहा अकरमहा, अगर वो तुम्हारी बेटी से मोहब्बत करेगा तो इज्जत करेगा, वह इन करेहा लम युहिनहा, और अगर तुम्हारी बेटी से मोहब्बत नहीं करेगा तब भी इंसल्ट नहीं करेगा, जलील नहीं करेगा, मारेगा नहीं, थप्पड़ नहीं मारेगा, गाली नहीं देगा। अगर निभी तो अच्छी बात है, नहीं निभी तो इज्जत के साथ छोड़ देगा। तुम्हारी बेटी की जिंदगी बर्बाद हो। हमारे पास ऐसे केस भी आते हैं बात जगहों से, शौहर बीवी की जिंदगी को अजीरन बना के रखे हुए। मेरे भाइयों, बेहतरीन मर्द वो है जो अपनी बीवी के लिए अच्छा हो। और आखिरी बात बयान करके बात खत्म करता हूं। बेहतरीन मर्द की तो आपने खूबी सुन ली, हमारी माएँ बहनें भी शायद सुन रही हों। बेहतरीन औरत की क्या निशानी है? अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया खैरुन निसाई, बेहतरीन औरत वो है अल्लती तसुर्रुहु इज़ा नज़र, अल्लती तसुर्रुहु इज़ा नज़र, जब शौहर अपनी बीवी को देखे तो खुश हो जाए। इतनी शौहर की मिजाज शनास हो, इतना शौहर के मिजाज को समझती हो कि मैं क्या ऐसा करूं कि शौहर खुश हो जाए, शौहर के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाए, शौहर की टेंशन दूर हो जाए। बेहतरीन बीवी की ये निशानी है। वह तुती हुई इज़ा अमर, और जब शौहर कोई हुक्म दे तो बीवी बात माने। वला तुखालिफहु फी नफ्सिहा व मालिही बिमा यकरा, और अपनी आबरू के सिलसिले में और शौहर के माल के सिलसिले में कोई ऐसा काम न करे जिससे शौहर नाराज होता हो। ये एक बेहतरीन औरत की निशानी है। और इसी तरीके से मेरे भाइयों, मौजू का दूसरा पहलू था बुरे लोगों की निशानी। वो मौजू इंशाअल्लाह हम फिर कभी उसको बयान करेंगे। वक्त ज़्यादा हो रहा है, मुनासिब नहीं है कि टाइम से ज़्यादा गुफ्तगू को तवील किया जाए। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि ये जो बेहतरीन लोगों के अमाल बयान किए गए, ये अमाल अल्लाह ताला ये क्वालिटीज़ और ये खूबियाँ हम सबको अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें कुरान सुन्नत का पाबंद बनाए और शिर्क व बिदअत से हम सबको बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।